जी वेलकम बैक। उम्मीद करती हूँ कि आप हमारा शो एंजॉय कर रहे हैं और आपकी चाय आपके साथ है और हमारा साथ भी आपके साथ है। आपको पता है अली कि आपको पता है हम इतने सारे हमने सेगमेंट्स किए हैं स्किन के ऊपर कि लोग मास्क लगाते हैं ताकि चेहरा रौनकमंद रहे और अच्छा लगे, राइट? मतलब डुअल फेसेस। हाँ, नहीं मास्क जो स्किन के लिए होता है एक तो, अच्छा हाँ ठीक है। एक तो वो मास्क है जो स्किन के लिए होता है, एक वो मास्क है जो बेसिकली हम लोग लगाते हैं आजकल कि उनके अंदर कुछ और चल रहा होता है और उनके चेहरे पे कुछ और होता है। मतलब वो होते कुछ हैं हाँ, और दिखाना कुछ और चाहते हैं। कुछ और चाह रहे होते हैं। एब्सोल्युटली। मतलब आपको कभी ऐसे लोग मिले? बिल्कुल होते हैं वो। मतलब ऐसे लोगों के लिए मेरा एक जुमला अमूमन मैं कहता भी हूँ, वो कहते ही हैं कि दिखने में वो लोग ऐसे होते हैं, मुंह पर आप और पीछे सांप। ओहो, इंटेंस हो गया ये तो। मतलब वो होता है इस तरह से, आपके सामने बहुत अच्छे बन रहे होंगे, इतने मीठे बन रहे होंगे, इतने इखलाक से बात कर रहे होंगे कि उनसे अच्छा कोई इंसान है ही नहीं, हो ही नहीं सकता। लेकिन जहां आपने मुंह फेरा, मुंह फेरने के बाद आपसे बुरा इंसान कोई नहीं होगा। और ऐसे लोगों से डरना चाहिए, ऐसे लोगों से बचना चाहिए। उसकी वजह यह है कि जो इंसान मेरे मुंह पर खड़े होकर किसी तीसरे की बुराई कर रहा है, मेरे मुड़ते ही वो मेरी बुराई भी कर सकता है। तो इसलिए कहते हैं ना कि दिल में बुग़्ज़, चेहरे पे नकाब, होठों पे मुस्कुराहट और ज़बान पे बुराई। ये कैसा दौर आ गया है कि मुनाफिकत अब तौरे एक तहजीब बन गया है और आखिर तो सच सामने आ ही जाता है। माशाल्लाह। मतलब ये फिर आप पर कुछ आमद हुई है रात को? अच्छा आज सुबह हुई है। बिल्कुल, जब मैं तैयार हो रही थी ना तो उस वक्त मुझे ये आमद हुई और मैंने कहा इससे पहले कि मैं भूल जाऊं मैं इसको लिख लूं। वो होता तो क्या है वो सिलसिला? रास्ते में लिखा। जब ये आमद होती है आप पर अशआर की या शेर व शायरी की आमद जो होती है वो किसी खास मौके पर होती है आपको? अच्छा पता है, आपको सच्ची बात बताऊं कि अशआर की आमद या सोच की लिखने की जो आमद होती है ना, वो कभी भी ऐसे नहीं होती है कि आप सोचें कि अब शेर आना चाहिए। ऐसा नहीं होता है। इट्स वेरी नेचुरल। मैं मुनाफिकत के बारे में सुबह पढ़ रही थी और पढ़ते पढ़ते मेरे जहन में एकदम ये नकाब, जैसे मैंने वर्ड मास्क चूज किया ना, नकाब वर्ड से समझ लें कि पूरी कहानी बन गई। लेकिन कुछ याद आया होगा जिससे ये आया, ये आमद जब आई ना तो कुछ याद आया होगा, कुछ माजी के ख्यालात, कुछ माजी के एक्सपीरियंस जो जहन में होंगे। उसके बाद उससे वो अल्फाज से अल्फाज मिलना और फिर उसको जोड़ना, फिर उससे काफिया रदीफ मिलाना, तो ये सारी चीज़ें उससे अली जो है ना हर चीज़ को रिवील कर देते हैं माशाल्लाह से। बड़ी खासियत है इनकी। तो हमने आज इस टॉपिक के लिए माशाल्लाह 2 गेस्ट हमने इनवाइट किए। अब मैं चाहूँगी कि हम उनकी तरफ आएँ और उनको हम इंट्रोड्यूस करें। And I'm very happy and very honored to welcome 2 amazing guests that we have today. Dr. Talha Rahman, CEO of Be Me. Thank you so much for being with us. Founder and CEO of Be Me. Thank you. Thank you so much. आपको सुबह-सुबह आपने यहाँ बुला लिया। हाँ, बहुत शुक्रिया। Thank you so much. And we also have psychologist Atiya Fareed. Thank you so much for being with us, Atiya. Thank you for inviting me. Thank you. तो शुरू करते हैं डॉक्टर तलहा की तरफ जाते हैं। बड़े अच्छी बातें हो रही थी ऑफ कैम तो उन्होंने पूरी मुनाफिकत की कहानी ही सुना दी हमें। अच्छा आपके साथ तो होता होगा ना ज्यादा? अच्छा कहते हैं डॉक्टर्स भी करते हैं इस तरह की कुछ चीजें? बिल्कुल करते हैं। एक मैं एक्सरसाइज कराता हूँ अपने सेशंस में, द मास्क वी वेयर। सही है कि एक दायरा बनाएं एक खाली पेज पे। सही है। और मास्क के बाहर वो चीज़ें लिखें जो आप दुनिया को दिखाते हैं। सही है। और मास्क के अंदर वो लिखें जो आप अपने आप के साथ बंद कमरे में आप अपने आप को दिखा सकते हैं। सही है। जब आप अकेले तन्हाई में होते हैं और कम से कम अपने आप से सच बोलना सीखें। सही है। फिर वहाँ से शुरू करेंगे तो दुनिया से सच बोल पाएंगे। बेहतरीन, ज़बरदस्त। वैसे मुनाफिकत की अगर मैं बात करूं तो आज सुबह ही की वाक़या है कि मेरा भतीजा 14 साल का है, स्कूल में पढ़ता है। कल उसके साथ एक बुलिंग का इंसिडेंट हुआ स्कूल में, जिसकी वजह से उसका शोल्डर डिसलोकेट हो गया। तो अब वो बच्चा डरा सहमा, रात के 12 बजे हमें पता चला कि उसके साथ ये हुआ है। मतलब उसने बताया भी नहीं? जी। तो हम उसको लेके गए, उसका मेडिकल ट्रीटमेंट हुआ। आज सुबह मैं उसके स्कूल गया बात करने के लिए। तो वहाँ पे जो स्कूल कहता है कि ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी है, उन्होंने कहा जी हमारा कोड है, हम इंक्वायरी करेंगे, CCTV निकालेंगे, उसके बाद होगा। मैंने कहा आपके सामने प्रूफ है। बिल्कुल। सो मुझे थोड़ी हिपोक्रेसी लगी वहाँ पे कि मैंने अपने लिए जो कोड ऑफ कंडक्ट बनाया मैं खुद ही फॉलो नहीं कर पा रहा। जी बिल्कुल। तो मैं दुनिया से क्या एक्सपेक्ट करूँगा? बिल्कुल। इसी तरीके से मैं खुद अपना टैक्स नहीं भर रहा,
تو پھر میں کہوں گا کہ وقت جو حکومت وقت ہے وہ میرے ساتھ نہیں ہے. بالکل. پہلے میں اپنی حصے کی ذمہ داری پوری کر لوں, بالکل, پھر میں ایک پوزیشن میں پھر میں ہوں گا, دوسرے کو کہہ سکتا ہوں, پھر میں کیونکہ میں تو کر رہا ہوں, میں اپنا گریبان پکڑ رہا ہوں, پھر میں سامنے والے کے پکڑنے کی بھی حیثیت رکھتا ہوں, کیونکہ میں تو کر رہا ہوں اپنی حیثیت میں, ریکویسٹی میں. ایگزیکٹلی, بالکل بہترین بات ہے. اور یہ دیکھیں منافقت صرف ایسے نہیں ہے کہ ہم لوگ جیسے بات کر رہے ہیں, اور یہ ورک پلیس پہ بھی ہے, یہ گھروں میں بھی ہے, یہ گاسپس, ڈسکشنز, اور کانسٹنٹلی لوگوں کے بارے میں ان کو ڈیگریڈ کرتے رہنا, ٹانگ کھینچتے رہنا. وہ لگ رہا ہوتا ہے لوگ مذاق میں کہہ دیتے ہیں ارے میں تو مذاق کر رہا تھا, لیکن وہ مذاق نہیں ہوتا ہے, وہ اندر کی غبار ہوتا ہے, بغض ہوتا ہے انسان کا. لفظ نہیں مل رہا تھا مجھے, غبار ہوتا ہے, بغض ہوتا ہے انسان کا جو نکل کے سامنے باہر آ رہا ہوتا ہے. بالکل جی. تو آتے ہیں ڈاکٹر عطیہ کی طرف. عطیہ پلیز بتائیے, یہ بتائیے مجھے کہ سائیکولوجیکلی اگر ہم بات کریں تو کیسی کون سی ہماری انسیکیورٹیز یا فیئر ہوتا ہے جس کی وجہ سے لوگ جو ہے منافقت کی طرف چلے جاتے ہیں. مطلب وہ اپنا جو اوتھینٹک سیلف ہے اس کو کیوں نہیں باہر لاتے, اور وہ اپنا ایک اوپری ماسک اور ایک کوئی اور پرسنالٹی بن کے سامنے کیوں آتے ہیں؟ اچھا, اس کو میں تھوڑا سا ایکسپلین کرتی ہوں. ویل اسٹارٹ ود دا سیم ورڈ دیٹ یو ہیڈ انیشلی یوزڈ ایٹ دا اسٹارٹ آف دا پروگرام, اینڈ دیٹ واز کہ ہم ایک نقاب چڑھا لیتے ہیں, ایک ماسک چڑھا لیتے ہیں. صحیح ہے, تو پرسنالٹی تو نکلا ہی ورڈ پرسونا سے ہے, جس میں ہم سب نے کوئی نہ کوئی ماسک چڑھایا ہوا ہے. اینڈ لیٹس ناٹ جنرلائز اٹ اینڈ لیٹس ناٹ پورٹری اٹ ان اے نیگیٹو مینر. پہلے تھوڑا سا پازیٹیو بات کرتے ہیں, پھر نیگیٹیوٹی کی بات کریں گے, ٹھیک ہے؟ پازیٹیو یہ ہے کہ ہم سب کو ایک ماسک چڑھانا ہے. جیسے ابھی ہم بھی تیار ہو کر آئے, جیسے گھر پہ تھے ویسے ہی تو نہیں اٹھ کر آ گئے ہیں, ٹھیک ہے؟ اپنے آپ پہ ایک توجہ دی, اپنے اوپر محنت کی, وی وانٹ ٹو لک آور بیسٹ. تو وہ جو ماسک ہم اپنے چڑھا رہے ہوتے ہیں, دے آر دی ڈفرنٹ پرسنالٹیز دیٹ وی ہیو ٹو پورٹری ان ایوری ڈفرنٹ سچویشن. You do not know my reality, I do not know your reality. ابھی ہم سبھی ماسک میں بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل. اگر وہ ماسک کسی کے لیے پروگریسو ہے, کسی کی مدد کر رہا ہے, کسی کو ٹرانسفارم کر رہا ہے, کسی کی کیئر کر رہا ہے, ایمپیتھی آ رہی ہے, بہتری کی طرف آ رہا ہے, ایک ایمپیتھک انڈرسٹینڈنگ ہے, جیسے طلحہ نے ابھی بولا کہ ایک احساس ذمہ داری ہے, کوئی کوڈ آف کنڈکٹ ہے, وہ ساری چیزیں ہیں, تب تو وہ ماسک بہت اچھا ہے. لیکن اگر اس میں یہ والے عنصر نیگیٹیوٹی کے شامل ہو گئے تو دیٹ مینس کہ وہ پرسنالٹی ہی, وہ ماسک ہی بہت ٹاکسک ہے. تو جیسے میڈیکلسن کی فیلڈ میں بہت سارے وائرسز اور بیکٹیریا ہیں جو دکھتے نہیں ہیں, تو ویسے ہی ہماری ایموشنل اور مینٹل ہیلتھ کے لیے بھی ہم ہی انسان ہیں جو ایک دوسرے کے لیے وہی ٹاکسسٹی لے کے وہی بیکٹیریا اور وائرسز بن رہے ہیں. اب اگر اس میں میں نے اپنی ملاوٹ کرنی شروع کر دی, اینڈ what I'm doing is کہ میں نے لوگوں سے ملنا شروع کر دیا, لیکن میرے پاس یہ انٹینشن ہے کہ میں نے کسی کی لیگ پولنگ کرنی ہے, کسی کی میں نے غیبت کرنی ہے, یا میرے اندر کوئی جیلیسی سنڈروم آ گیا, یا I just want to control the other person, تو وہاں پہ وہ والا جو ایلیمنٹ ہے وہ منافقت کا ہے. اور وہاں پہ ڈیفینیٹلی امپروومنٹ کی ضرورت ہے. امپروومنٹ تو آئے گی ہی اس وقت جب ہمارے اپنے اندر جو ہے نا, کہ جو سیلف کے اندر ہم جھانک رہے ہوتے ہیں, ایز ہی سیٹ کہ وہ انر سیلف ہے. تو وہ انر سیلف بس یہ نہیں ہے کہ ہاں میرا انر سیلف ہے کہ میں مجھے میوزک پسند ہے, میں یہ بڑی اچھی بات ہے. یہاں پر جو دو باتیں کی ہے نا یہاں پر ماسک کے حوالے سے, کہ ماسک ایک طرف نقصان پہنچاتا ہے اور ایک طرف وہ ماسک ہوتا ہے جو لوگوں کو نقصان نہیں پہنچا رہا ہوتا. تو ایک ماسک انسان نے لگایا ہوتا ہے اس لیے کہ کسی کی مدد کر سکے, وہ ماسک تو بہتر ہے. لیکن ایک وہ ماسک چڑھانا جو لوگوں کو نقصان پہنچاتا ہو, جو لیگ پولنگ کرتا ہو, یا پھر منافقت کے زمرے میں آتا ہو کہ آپ اس کی ٹانگ کھینچ رہے ہو, اپنے سے نیچے گرانا چاہ رہے ہو اور نیچے دکھانا چاہ رہے ہو, وہ ایک ٹھیک چیز نہیں ہے. جیسے ہر کوائن کے دو حصے ہوتے ہیں نا, کوائن کا ایک حصہ نیگیٹو ہے, ایک پازیٹیو ہے. تھینک یو عطیہ, آپ نے اس کو ہائی لائٹ کیا. اور اس کے ساتھ ہی کیا کہتے ہیں, چلیں بریک کے بعد واپس آتے ہیں, پھر اس کو مزید سے اور گپ شپ لگاتے ہیں. مزیدار باتیں بھی اور موجود ہیں اس کے اندر, کریں گے. ایک بریک لیتے ہیں چھوٹا سا, پھر واپس آتے ہیں. ملتے ہیں بریک کے بعد. اسٹے ٹیونڈ.